अस्सलाम वालेकुम डियर इन्वेस्टर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। आज हम सितंबर के जो मंथ गुजरा है उसके रिव्यू करेंगे। और ये बेसिकली जैसा कि आपकी नॉलेज में है कि ये हमारा जो फिस्कल ईयर का जो फर्स्ट क्वार्टर है उसका कंप्लीशन भी है, तो उसके ऊपर भी थोड़ी सी बात करेंगे। इस पर मामूल हम मैक्रो फैक्टर से शुरू करते हैं। इन्फ्लेशन जो एक्सपेक्टेशन थी कि सितंबर में बहुत हाई रहेगा, तो एक्सपेक्टेशन के मुताबिक आया है और ये 31.4% के करीब गया है। अक्टूबर ऑनवर्ड्स हम देखेंगे कि इन्फ्लेशन दोबारा नॉर्मलाइज हो जाएगा, 27 से 28% के दरमियान दोबारा आ जाएगा। और हम जो देख रहे हैं इस वक्त के जनवरी ऑनवर्ड्स जो है वो एक रिसेंट डिक्लाइन इन इन्फ्लेशन को हम फोर्सी कर रहे हैं। अगर हम IMF के फोकास्ट की बात करें तो IMF की फोकास्ट ये है कि जो फिस्कल ईयर 24 जो कि जून 24 में क्लोज होगा, उसमें उनकी CPI की एवरेज जो है वो 26% वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं। स्टेट बैंक जो है वो उसको 20 से 22% के करीब एक्सपेक्ट कर रहा है। और अगर हम हमारी एक्सपेक्टेशन की बात करें तो हम समझ रहे हैं कि ये 24% के करीब पूरे साल का एवरेज होगा। लेकिन ये जो इन्फ्लेशन है ये लास्ट क्वार्टर ऑफ द फिस्कल ईयर यानी कि अप्रैल टू जून में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि सब्सटेंशियली नीचे आ जाएगा और क्लोजर टू दी एंड ऑफ द फिस्कल ईयर यानी कि जून 24 में तकरीबन 18% के करीब नजर आएगा, जिससे हम ये फोर्सी कर रहे हैं कि कैलेंडर ईयर 24 के आगाज़ के बाद से इंटरेस्ट रेट्स में कमी आना शुरू हो जाएगी। जैसा कि आपने देखा होगा कि सितंबर में जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई उसमें स्टेट बैंक ने इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए कि आगे इन्फ्लेशन कम होता हुआ नज़र आ रहा है, पॉलिसी रेट में कोई इजाफा नहीं किया जो कि मार्केट की एक्सपेक्टेशंस के ख़िलाफ़ था। लेकिन ये खुशाइन बात है और जिसकी वजह से हमने देखा है कि स्टॉक मार्केट पर भी इसके पॉजिटिव इम्पैक्ट्स आए हैं। हाँ, हम हमेशा बात करते हैं हमारे एक्सटर्नल डेफिसिट की, तो अल्हम्दुलिल्लाह जो 2 महीने का डेटा इस वक्त अवेलेबल है जुलाई और अगस्त का, तो उसको देखते हुए हम कह सकते हैं कि इसमें सब्सटैंशियल इम्प्रूवमेंट है। जो डेफिसिट है हमारा 2 महीने का करंट अकाउंट का वो $0.9 बिलियन है, जबकि पिछले साल ये $2 बिलियन था। हमारी एक्सपोर्ट्स में कुछ कमी ज़रूर हुई है, लेकिन इंपोर्ट्स में तकरीबन 26% की कमी हुई है इस पीरियड में। और ट्रेड डेफिसिट जो हमारा है जो बहुत हाई था पिछले साल, $6.5 बिलियन था 2 महीने में, तो तकरीबन 40% कमी के बाद $3.9 बिलियन पे आ गए। हम उम्मीद करते हैं कि कंसिडरेबल इम्प्रूवमेंट देखेंगे, एक्सचेंज रेट में भी देखेंगे जो कि हम ऑलरेडी देख रहे हैं, और साथ साथ हम बिकॉज ऑफ द अलाइनमेंट ऑफ द रेट इन द ओपन मार्केट विद द इंटरबैंक रेट नाउ, रेमिटेंसेस में हम बहुत सब्सटैंशियल इंक्रीज़ देखेंगे इंशाल्लाह सितंबर में। और जो पैसे जो इनफॉर्मल चैनल से आना शुरू हुए थे रेमिटेंस से, वो दोबारा फॉर्मल चैनल पे आ जाएंगे। टैक्स कलेक्शन का जो टारगेट था फर्स्ट क्वार्टर का वो अल्हम्दुलिल्लाह अचीव हो गया है, और ये पिछले साल के मुकाबले में टैक्स कलेक्शन फर्स्ट क्वार्टर में 24% ज़्यादा है, और इसको क्लोज़ किया है FBR ने 2.04 ट्रिलियन पे। जो रिसेंटली स्टेप्स लिए गए हैं केयरटेकर गवर्नमेंट के आने के बाद, ख़ास तौर पे सितंबर के महीने में, उसका काफ़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट डिफरेंट मार्केट्स पे आया है, स्पेशली इन दी करेंसी मार्केट। और हमने देखा है कि सितंबर में जो पाकिस्तान रुपी है वो तकरीबन 6.2% डॉलर के अगेंस्ट इम्प्रूव हुई है, और काफ़ी मेजर क्रैकडाउन इलीगल करेंसी डीलिंग के ऊपर हुई है। इसके साथ साथ स्मगलिंग को रोकने की कोशिश हो रही है, और अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड पर भी कुछ रिस्ट्रिक्शन डाली जा रही हैं। तो ये सारी चीज़ें पाकिस्तान के लिए खुश आइंद है और पाकिस्तान की करेंसी को स्टेबलाइज करने में हेल्प करेंगी। इसके साथ साथ एक्सचेंज कंपनीज़ के ऊपर भी रिफॉर्म भी कुछ की जा रही हैं जो स्टेट बैंक ने अनाउंस की हैं, ये भी इसको सपोर्ट करेंगी। और तमाम लीडिंग बैंक्स को 3 महीने का टाइम दिया गया है कि अपनी एक्सचेंज कंपनीज़ ओपन करें, और जो मनी चेंजर्स हैं उनके जो कैपिटल की रिक्वायरमेंट है उसको बढ़ा दिया गया है ताकि नंबर ऑफ़ प्लेयर्स कंसोलिडेट करें, और जो हम देख रहे हैं कि कुछ शेडी प्रैक्टिसेस एक्सचेंज मार्केट में होती हैं उनको मिनिमाइज़ किया जा सके। बैलेंस ऑफ ट्रेड की हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं।
کہ ٹریڈ ڈیفیسٹ ہمارا فرسٹ کوارٹر 23 میں $5.3 بلین رہا ہے، جبکہ پچھلے سال یہ $9.2 بلین تھا، اور ہماری جو ایکسپورٹس ہیں سپٹمبر کے مہینے میں $2.5 بلین رہی ہیں، جبکہ امپورٹس ہماری تقریباً سپٹمبر میں $4 بلین رہی ہیں۔ اگر ہم بات کریں ڈفرینٹ سیکٹرز کی تو سیمنٹ کی جو سیلز ہیں اس میں 24.9% کا اضافہ ہوا ہے فرسٹ کوارٹر 24 میں، جبکہ آئل مارکیٹنگ کمپنی کی سیل میں 16% کی کمی آئی ہے۔ یہاں ہم تھوڑی سی بات کریں گے کہ میکرو لیول پہ جو اسٹیبلٹی لانے کی کوشش کی جا رہی ہے اس میں بہت سارے اس کے کمپوننٹس ہیں، جس میں نہ صرف انلیگل ٹریڈ آف کرنسی اور اس طرح کی چیزوں کو اسمگلنگ کو ڈسکریج کیا جا رہا ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو گورنمنٹ ہے وہ فورن انسٹیٹیوشنل انویسٹمنٹ کو یا ایف ڈی آئی کو بھی اٹریکٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اور ریکوڈک میں جو فیڈرل گورنمنٹ کا شیئر ہے 25%، اس کے اوپر بات چیت چل رہی ہے کہ اس کو سعودی انویسٹرز کو سیل کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ پلانز آر بینگ فائنلائز ٹو انکریز دا گیس ٹیرف ٹو ریشنلائز دی گیس پرائسز، پرائیویٹائزیشن آف پاور کمپنیز کے اوپر بھی کوشش کی جا رہی ہے۔ ہمارے نیشنل الیکشنز ہونے ہیں، اس میں اب ایکسپیکٹیشن یہ ہے کہ یہ غالباً جنوری کے اینڈ تک ہوں گے۔ اور کیپٹل مارکیٹ کے اوپر اب ہم کوئکلی آ جاتے ہیں تو اگست میں ہم نے دیکھا کہ مارکیٹ میں ایک کریکشن آیا تھا، جبکہ سپٹمبر میں اسٹاک مارکیٹ ریباؤنڈ ہوئی ہے اور 2.7% کا KSE 100 انڈیکس میں اضافہ ہوا ہے۔ اگر ہم پورے کوارٹر کی بات کریں تو KSE 100 انڈیکس 11.5% پازیٹیو ہے، اور KMI 30 انڈیکس جو ہے اس نے بھی اچھی ریباؤنڈ کیا ہے سپٹمبر میں 3.6% سے، اور یہ جو 3 مہینے کا جو انکریز ہے KMI 30 میں وہ 9.8% رہا ہے۔ کی ایونٹس جو اگر ہم دیکھیں کہ جو اکتوبر میں ہیں، وہ ظاہر ہے کہ اس وقت گیس ٹیرف ہائیک کا ایک خطرہ ہے جو ظاہر ہے وہ ہمیں کرنا پڑے گا اگین، بیکاز وی کی ناٹ افورڈ ٹو کنٹینیو ٹو انکریز دا سرکولر ڈیٹ۔ مانیٹری پالیسی میٹنگ اگلے مہینے میں ہوگی، اور اگر کوئی اسٹیپ لیے جاتے ہیں سرکولر ڈیٹ کو ختم کرنے کے لیے تو یہ کی ایونٹس ٹو واچ ان دا منتھ آف اکتوبر ہے۔ ایک جو بہت اچھی خوش آئند بات ہے جو ہم آپ سے شیئر کرنا چاہیں گے آج، کہ المیزان نے اپنے ڈیجیٹل ایسٹس کو فردر امپروو کیا ہے اور ڈیجیٹل پیمنٹ سروسز لائیو کر دی ہیں موبائل اپلیکیشن پہ بھی، اور میزان فنڈز کا جو آن لائن پورٹل ہے اس کے اوپر بھی۔ اس کو حاصل کرتے ہوئے یہ سارے انویسٹرز کے لیے اوپن کر دی گئی یہ سروس، اور اس سروس کو یوز کرتے ہوئے ایز این انویسٹر آپ اپنے جو ڈفرینٹ بلز ہیں، یوٹیلیٹی بلز ہیں، وہ آپ ڈائریکٹلی اپنے میوچل فنڈ اکاؤنٹ سے پے کر سکیں گے۔ اگر آپ نے کوئی اور بھی پیمنٹس کرنی ہے، تھرڈ پارٹی پیمنٹس کرنی ہے، تو وہ بھی آپ کو میوچل فنڈ کے پورٹ فولیو اکاؤنٹ سے یہ فیسیلیٹی 24/7 اویلیبل ہے۔ انٹر بینک فنڈ ٹرانسفر فیسیلیٹی کو یوز کرتے ہوئے یہ آپ اس کو بینیفٹ لے سکتے ہیں۔ تو یہ ایک کنوینئنس کا فیکٹر ہے جو کہ ہم سمجھتے ہیں کہ آپ کو ایک انیبلنگ فیکٹر ہے، کہ آپ کو ایک اپرچونٹی دے رہا ہے کہ آپ اپنے پیسے جو ہے وہ میوچل فنڈ میں رکھیں، اور اسپیشلی اگر آپ منی مارکیٹ فنڈ میں رکھتے ہیں ان پیسوں کو تو آج کل کے حساب سے 19 سے 20% آپ کو ریٹرن بھی ملے گا جب تک اس پیسے کو آپ یوٹیلائز نہیں کرتے۔ اور ایٹ دی کلک آف اے بٹن آپ نے جو پیمنٹس کرنی ہیں اس کو بجائے پہلے آپ ریڈیمپشن پروسیس سے جائیں، اس کے آپ کے لیے بڑی آسانی ہو گئی ہے کہ آپ ریڈیمپشن فائل کیے بغیر ڈائریکٹلی جو ہے وہ پیمنٹ کر سکتے ہیں، اور یہ آپ اسکرین پہ اس کی ڈیٹیلز دیکھ بھی رہے ہیں۔ تو میں آپ سب کو انکریج کروں گا کہ اس فیسیلیٹی کو یوز کریں اور اس کے اوپر ضرور اپنا فیڈ بیک ہمیں دیں۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔ میوچل فنڈز میں سرمایہ کاری کے نتائج مارکیٹ کے حالات پر منحصر ہیں۔ سرمایہ کاری کی پالیسیوں اور رسک کو بخوبی سمجھنے کے لیے آفرنگ دستاویزات کا مطالعہ کیجیے۔